फना निजामी की एक मशहूर गजल है जिन्हें नुसरत फतेह अली खान ने अपने खूबसूरत अंदाज में गाया है और बड़ी मशहूर वो गजल है कि ऐसा बनना सवरना मुबारक तुम्हें, कम से कम इतना कहा हमारा करो, चांद शर्माएगा चांदनी रात में, यूं न जुल्फों को अपनी सवारा करो। ये तबस्सुम, ये आरिज, ये रोशन जबी, ये अदा, ये निगाहें, ये जुल्फे हंसी, आईने की नजर लग न जाए कहीं, जाने जा अपना सदका उतारा करो। किसी ने क्या खूब कहा है कि खूबसूरती में शराब से भी ज्यादा नशा है और खूबसूरत दिखने का नशा आजकल औरतों के सर चढ़कर बोल रहा है। वो उसके लिए हजारों नहीं लाखों खर्च करने को तैयार हो जाती है। अभी कल ही की ये खबर है दैनिक भास्कर की कि मुंबई में एक औरत ने खूबसूरत दिखने के लिए 17,500 का फेशियल करवाया और इस महंगे फेशियल ने उस औरत की स्किन ही को जला दिया। उसके चेहरे पर फपोले आ गए और जिल्द जलकर काली हो गई। और कुछ महीने पहले मैंने एक खबर, अमेरिका की एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है जिसका नाम जसिका बार्के है, उसने अपने होठों को खूबसूरत छवि देने के लिए, जबकि अल्लाह ने खूबसूरत बनाया ही है, लेकिन और खूबसूरत करने के लिए एक सर्जरी करवाई और फिर अपने होठों की ऐसी तैसी करवाई। मेरे भाइयों और बहनों, औरत वैसे भी अल्लाह तबारक व तआला की एक खूबसूरत मखलूक है जिसकी तारीफ में दुनिया के तमाम मर्दों ने कई जमानों से जमीन और आसमान एक किए हुए हैं। शायरों ने लाखों अशआर लिख डाले, अदीबों ने कई अफसाने, कहानियां, नावल और ड्रामे लिख डाले, फिल्म साजों ने कई फिल्में बना डाली, फनकारों ने गीत और गजल लिखे, संग तराशों ने तो ऐसे ऐसे नाकाबिले यकीन मुजस्समे बनाए जिसमें सिर्फ सांस फूंकना ही बाकी रह गया। पेंटर्स ने दिलकश पेंटिंग बनाई, औरत को बला की हसीन और जमील कहा गया। चुनांचे अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि वजूद जन से है कायनात में रंग, यानी औरत के वजूद से ही कायनात में रंग है। इसी वजह से औरतों में आजकल खूबसूरत दिखने की और ब्यूटीफुल दिखने की होड़ लगी हुई है। हालांकि अल्लाह ताला ने औरत को वैसे ही बहुत खूबसूरत बनाया है, लेकिन वो उसमें मजीद खूबसूरती डालने के लिए, मजीद आर्टिफिशियल खूबसूरत दिखने के लिए, उसमें चार चांद लगाने के लिए किसी से पीछे रहना नहीं चाहती। इसीलिए ब्यूटी पार्लर का जो चलन है आजकल बहुत आम होता जा रहा है। हर 4-5 दुकानों के बाद एक ब्यूटी पार्लर आपको हर महल्ले, हर गली, हर चौक में नजर आएगा। अक्सर खवातीन, औरतें उसकी आदी होती जा रही हैं और मर्दों का खर्चा अब ब्यूटी पार्लर का अलग एक बजट बन गया है। ब्यूटी पार्लर एक अंग्रेजी लफ्ज है जिसके माना उर्दू में, यानी प्योर उर्दू में, अफजाइश हुस्न का इदारा, जिसे मर्द मजाक में औरतों का गैरेज भी कहते हैं, जहां आड़ी तीड़ी औरतें अंदर जाती है, उनकी डेंटिंग पेंटिंग होती है और वो ऐसी बाहर निकलती है कि पहचान में नहीं आती, नाकाबिले यकीन। इस वीडियो में आप देखिए किस तरह मेकअप से उस खातून का बिल्कुल चेहरा ही बदल दिया जाता है। अब बताओ, ये मर्दों के साथ धोखा नहीं तो और क्या है। दुल्हन के मेकअप 20,000 से तो शुरू होते हैं और लाखों पर खत्म नहीं होते। दूल्हे राजा को रात में दुल्हन दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत लगती है और सुबह जब मुंह धुलकर मेकअप उतर जाता है तो बेचारा मर्द पहचान भी नहीं पाता कि ये वही है। मेकअप के ताल्लुक से आजकल औरतों में बहुत सारी ख्वाहिशें जन्म ले रही है और मर्द भी उसके गुलाम बनते जा रहे हैं। सिर्फ औरतों पर ही इल्जाम डालना सही नहीं है, मर्द भी अभी उसी कतार में हैं, लेकिन औरतें आज भी एक नंबर पर हैं। बदन पर मुख्तलिफ किस्म के नक्शो निगार बनाना, अलग अलग अजीब अजीब ढंग के बाल तराशना, जिस्म के किसी हिस्से को कोई खास शक्ल देना, चेहरे की मालिश करना,
بالوں اور بھووں کو مزین کرنا، بالوں کے فطری رنگوں کو بدل دینا، ہونٹوں کی ساخت میں تبدیلی، مصنوعی تل بنانا، لمبے لمبے ناخن پر ڈیزائن بنانا، ناخن کی پالش کر کے اس کو خوبصورتی پیدا کرنے کی کوشش کرنا، ہاتھوں پیروں اور بدن کی مالش کرنا، جلد کی رنگت تبدیل کرنا، بدن کے ظاہری اور چھپے حصوں پر مہندی کے ڈیزائن بنوانا، ٹیٹو لگوانا وغیرہ وغیرہ۔ اسلام میں میک اپ کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام بالکل اجازت دیتا ہے، میک اپ کی اجازت دیتا ہے، لیکن کچھ چیزوں کی ممانعت بھی کرتا ہے اور حد سے زیادہ کی بھی ممانعت کرتا ہے۔ کسی بھی چیز کو حد سے زیادہ نہیں کرنا چاہیے۔ اب کون سے میک اپ جائز ہے، کون سے ناجائز ہے، اس کے لیے الگ سے انشاءاللہ کبھی میں ویڈیو بناؤں گا، یا آپ کسی مفتی صاحب سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ دیکھیے، دین و شریعت کے پابند جو مسلمان مرد عورت ہوتے ہیں، وہ ہر کام کرنے سے پہلے شریعت کیا کہتی ہے یہ معلوم ضرور کرتے ہیں، اور ان کو کرنا بھی چاہیے، کیونکہ قرآن پاک یہ کہتا ہے کہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، کہ اگر جو چیز تم کو معلوم نہیں ہے تم اہل علم سے پہلے معلوم کرو۔ اسلام میں ہر جائز اور فطری خواہش کی تکمیل کی اجازت ہے۔ آرائش، زیبائش، بناؤ، سنگار انسان کی فطرت میں داخل ہے، اسلام اس کو منع نہیں کرتا۔ عورتوں کے اندر اس کا جذبہ مردوں سے زیادہ ہوتا ہے۔ اسلام نے آرائش اور زیبائش اور بناؤ سنگار کی اجازت ضرور دی ہے، لیکن اس کی ایک حد مقرر کی ہے۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک عورت کو زیب و زینت کے چھوڑنے پر تنبیہ کی تھی کہ تم زیب و زینت کرو، بناؤ سنگار کرو۔ ابو داؤد شریف کی ایک روایت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت کو مہندی لگانے کی ترغیب دی تھی۔ عورتوں کو رنگین اور ریشمی کپڑے، سونے اور چاندی وغیرہ کے زیورات پہننے کی اجازت بھی اسی لیے دی گئی ہے کہ وہ ان کے حسن کو دوبالا کرتی ہے۔ اسلام منع نہیں کرتا، لیکن ایک حد میں رہ کر۔ حد سے زیادہ باہر جائیں گے تو پھر اسلام اس کو منع کرتا ہے، اور آپ اللہ کی جو تخلیق کی ہوئی چیز ہے اس کو اگر آپ بدلنا چاہیں گے تو اسلام اس کی اجازت نہیں دے۔ اسلام نے عورتوں کو میک اپ، بننے سورنے، آرائش اور زیبائش کی اجازت دی ہے، مگر اپنے شوہر کو خوش کرنے کے لیے، اجنبیوں کو خوش کرنے کے لیے نہیں۔ آج کل عورتیں اسی اجازت کا غلط استعمال کر کے بلکہ ناجائز استعمال کرتی ہے، اور بجائے شوہر کے دوسروں کے لیے، اجنبیوں کے لیے بنتی اور سنورتی ہے۔ شوہر کے سامنے گھر میں ایسے کپڑے اور ایسی حالت بنا کر رکھتی جیسے کوئی خادمہ ہو، کوئی نوکرانی ہو، کوئی کام والی ہو، یا کوئی کچرا اٹھانے والی ہو۔ اور باہر گھومنے کے لیے جائے، شادی ولیموں میں جائے، مال اور پارکوں میں جائے تو حسن کی پری بن جاتی ہے۔ جو عورتیں اپنے شوہروں کو خوش کرنے کے لیے اچھا لباس، آرائش، زیبائش، بناؤ سنگار کرتی ہے، اس کے لیے ثواب بھی ہے، اور جو عورتیں اس کے برعکس کرتی ہے، الٹا کرتی ہے، اس کے لیے گناہ ہے۔ ایک حدیث میں آئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان عورتوں پر لعنت کی ہے جو اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں، یعنی اللہ نے جو چیزیں دی ہے اس کو بدلنے کی کوشش کرتی ہے۔ بناؤ سنگار کریں، جو کرنا چاہیے ایک حد اور لمٹ کے اندر، جتنی اسلام نے اجازت دی ہے بالکل آپ کریں، لیکن اجنبی اور غیر محرموں کے لیے نہیں، بلکہ اپنے محرم کے لیے، اپنے شوہر کے لیے۔